Shahid Ahmed Dasti MNA and Muhammad Iqbal Khan MNA be suspended from the service of the Assembly for remainder of the session. All those in favor it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it. Consequently, the motion is adopted. कौमी असेंबली में अपोजिशन का शदीद एहतजाज। ऐवान मछली मंडी बन गया। गैर पार्लिमानी जबान इस्तेमाल करने पर स्पीकर अयाज सादिक ने मौजूदा सेशन के लिए पीटीआई रहनुमाओं जमशेद दस्ती और इकबाल अफरीदी की रुकनियत मुअत्तल कर दी। एक लड़का शहीद हुआ चीफ मिनिस्टर पंजाब के कॉन्वॉय में, उसका कोई पुरसाने हाल नहीं है। यहाँ पे महंगाई के इश्यूज हैं, यहाँ पे पेट्रोल ऑर्डर एक चीज पे बात कीजिए ना, तकरीर ना कीजिए। दिस इज अ पॉइंट ऑफ ऑर्डर चाहिए जनाब स्पीकर। दिस इज अ पॉइंट ऑफ ऑर्डर, उस पे बात कीजिए। लीगली आप जनाब स्पीकर जिस कुर्सी पे आप बैठे हैं, आप बाउंड हैं कि आपने इस आइन और इस कानून की पासदारी करनी है। मुल्क में आइन और कानून का फुकदान है। स्पीकर पर लाजिम है कि वो आइन और कानून की पासदारी करे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कौमी असेंबली में खिताब। कहा, स्पीकर सदर मुमलिकत के खिताब का एजेंडा डिस्कस करें। हम लोगों ने आइन और कानून की पासदारी का हलफ उठाया है। तो हाल कानून का आयल के उस तरफ से किया जा रहा है और पार्लिमानी रवायात का वो सबके सामने है। यही वो बात है जो कि इनको गवारा नहीं है। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने कहा है, दहशतगर्दों से मुज़ाकरात नहीं होंगे, ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा। कौमी असेंबली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा, आईनी सरबराह के खिताब के दौरान जो रवैया इख्तियार किया गया वो शर्मनाक था। कानून पढ़ाया कहां से जा रहा है। अपोजिशन ने पार्लिमानी रिवायात का जो हाल किया वो सबके सामने है। आपने तनकीद करनी है, आप मेरी जात पे कीजिए। आपने तनकीद करनी है, आप मेरी पॉलिटिकल पार्टी पे कीजिए। आपने तनकीद करनी है, मेरे एक एक मेंबर पे कीजिए। पाकिस्तान पे तनकीद नहीं इजाजत दी जाएगी। मेरी जात पर तनकीद करनी है तो करें, पाकिस्तान पर तनकीद बर्दाश्त नहीं। वजीर इत्तलात अता तारड़ का ऐवान में इज़हार ख्याल। कहा, उन्होंने साइफर के साथ खिलवाड़ किया। कभी एक मुल्क कभी दूसरे मुल्क के खिलाफ इल्जाम लगाते हैं, फिर उनके अपने तर्जुमान इन बयानात की तरदीद करते हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से सऊदी मुआवन वज़ीर दिफा की मुलाकात। बामी दिलचस्पी के अमूर और दो तरफा दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। ISPR के मुताबिक सऊदी मुआवन वज़ीर दिफा का इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पाक फौज की खिदमात का एतराफ़। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज की कोशिशों को सराहा। कच्चे के इलाके में जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बड़े मुश्तरका ऑपरेशन का फैसला। तमाम इंटेलिजेंस मालूमात इकट्ठी कर ली गई। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की जेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान अमल दरामद जायजा कमेटी का अहम इजलास। चीनी शहरियों की सिक्योरिटी के इक़दामात का बगौर जायजा लिया गया। I'll let the government of Pakistan speak to any issues or topics that they may have raised in their engagement. But here, during the meetings, from our end, we encouraged Pakistan to prioritize and expand economic reforms to address its own economic challenges. पाकिस्तान अहम स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। दोनों मुल्कों के दरमियान मजबूत सिक्योरिटी ताउन है। इक्तिसादी चैलेंजेस से निपटने के लिए पाकिस्तान इक्तिसादी इस्लाहात को तरजीह दे। नायब तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा वेदांत पटेल का कहना है कि ईरानी सदर का दौरा पाकिस्तान का मामला पाकिस्तानी लीडरशिप पर छोड़ता हूँ। ईरान का अमल फलस्तीनियों के मफाद में नहीं है। ईरान ने इसराइल के मिसाइल हमले की तरदीद कर दी है। ईरानी हुकाम का कहना है, अस्फहान शहर में कोई मिसाइल हमला नहीं हुआ। धमाके की आवाजें अस्फहान में मशकूक शय को निशाना बनाने की थी। मेहर आबाद और इमाम खुमैनी एयरपोर्ट पर तमाम परवाजें बहाल।
عالمی توانائی ایجنسی کا کہنا ہے کہ ایرانی جوہری تنصیبات مکمل محفوظ ہیں، صورتحال کا قریب سے مشاہدہ کر رہے ہیں۔ عالمی جوہری ایجنسی کے فریقین سے تحمل کی اپیل، کہا فوجی تنازعات میں کبھی بھی جوہری تنصیبات کو نشانہ نہیں بنانا چاہیے۔ اسرائیل ہمارے مفادات کے خلاف مزید مہم جوئی سے باز رہے، ایرانی وزیر خارجہ کا انتباہ۔ سلامتی کونسل میں خطاب میں کہا ہماری خود مختاری کے خلاف طاقت کا استعمال کیا تو اپنے دفاع کا حق استعمال کریں گے، ایسا جواب دیں گے کہ اسرائیلی حکومت پچھتائے گی۔ Pakistan is deeply disappointed at the result of the last night's debate at the United Nations Security Council and its inability to reach consensus and recommend Palestine's membership of the United Nations to the General Assembly. ایران اسرائیل صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں۔ پاکستان کی غزہ میں نہتے فلسطینیوں پر اسرائیلی بربریت کی شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا پاکستان فلسطین کے حق خود ارادیت کی ہر فورم پر حمایت کرتا ہے، مسئلہ کشمیر کے حل تک حمایت جاری رکھیں گے۔ امریکہ پھر رکاوٹ بن گیا، فلسطین کو آزاد ریاست تسلیم کرنے سے انکار۔ امریکہ نے فلسطین کی اقوام متحدہ میں مستقل رکنیت کی قرارداد کو ویٹو کر دیا۔ سلامتی کونسل میں 12 ممالک کا فلسطینی اتھارٹی کو مستقل رکنیت دینے کے حق میں ووٹ، ایک ووٹ مخالفت میں پڑا۔ برطانیہ اور سوئٹزرلینڈ نے ووٹنگ میں حصہ ہی نہیں لیا۔ قرارداد ویٹو کرنے پر فلسطینی اتھارٹی اور حماس کی شدید مذمت۔ وزیر خزانہ کا دورہ امریکہ، موڈیز انویسٹر سروس کے ساتھ میٹنگ، معاشی بہتری کے اقدامات پر بریفنگ، ٹیکس وصولیوں سمیت مختلف شعبوں میں اصلاح کے حوالے سے آگاہ کیا۔ اعلامیہ جاری، وزیر خزانہ کی سرمایہ کاروں کے ساتھ گول میز کانفرنس، سرکاری اداروں کی نجکاری حکومت کی ترجیح قرار۔ 2024 میں پاکستان کی شرح نمو 2023 سے بہتر رہے گی۔ بیرونی ادائیگیوں کے دباؤ کا سامنا، حکومتی اداروں کی مالی ضروریات کو پورا کرنا پاکستان کے لیے بڑا چیلنج ہے، IMF نے خبردار کر دیا۔ مشرق وسطی اور وسطی ایشیا سے متعلق رپورٹ میں پاکستان کو اخراجات، سبسڈی میں کمی اور ٹیکس چھوٹ کے خاتمے اور ٹیکس وصولی بڑھانے کے لیے اقدامات کی ہدایت۔ زہر کا خدشہ، بشرا بی بی کا انڈوسکوپی ٹیسٹ 2 روز میں کروانے کا حکم۔ احتساب عدالت نے بانی PTI اور بشرا بی بی کی طبی معائنے سے متعلق درخواستیں منظور کر لی۔ عدالت نے جیل انتظامیہ کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ جب تک دیواریں ہٹائی نہیں جاتی سماعت آگے نہیں بڑھے گی۔ رمضان شوگر مل کیس، حمزہ شہباز کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور۔ احتساب عدالت کے ڈیوٹی جج ندیم گلزار نے ریفرنس پر سماعت کی۔ شہباز شریف کے نمائندے انوار حسین نے پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا پیمز کے میڈیکل بورڈ کو پرویز الہی کی صحت کا دوبارہ جائزہ لینے کا حکم۔ سابق وزیر اعلیٰ کو جیل میں کیا سہولیات دی جا رہی ہیں، جیل حکام سے بھی رپورٹ طلب۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے ریمارکس دیے، میڈیکل بورڈ جیل کا دورہ کر کے پرویز الہی کیس کا دوبارہ جائزہ لے۔ پشاور ہائی کورٹ کا وزیر اعلیٰ اور صوبائی کابینہ کو اسمبلی اجلاس طلب کرنے کے لیے اقدامات کرنے کا حکم۔ مخصوص نشستوں پر 9 منتخب ارکان سے حلف نہ لینے کے حوالے سے عدالت نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ آئین کے آرٹیکل 105 کے تحت 14 دن کے اندر KP اسمبلی کا اجلاس طلب کیا جائے۔ خیبر پختونخوا میں سینیٹ انتخابات سے قبل ان 9 منتخب ممبران سے حلف لیا جائے۔ جماعت اسلامی کی مجلس شورا کا اجلاس جاری۔ ترجمان قیصر شریف کا کہنا ہے اجلاس میں سالانہ رپورٹ کا جائزہ لیا جائے گا۔ مجالس قائمہ اور کمیٹیوں کی رپورٹس بھی پیش ہوں گی۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔
वज़ीर आला पंजाब की नवाज शरीफ IT सिटी प्रोजेक्ट मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत। मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। नवाज शरीफ IT सिटी के प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। ₹16 रोटी की कीमत पर अमल दरामद के लिए पंजाब हुकूमत मुतहरिक। जायद निर्खों पर फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। 5 रोज में 817 अफराद गिरफ्तार। खिलाफ वर्जियों पर 347 मुकदमात दर्ज। 1 करोड़ 17 लाख रुपए से जायद के जुर्माने आयद किए गए। मूसलाधार बारिशों के बाद बलूचिस्तान में सैलाब। हलाकतों की तादाद 15 हो गई। चमन में छतें गिरने के वाक़यात। खवातीन और बच्चों समेत 7 अमवात। गाड़ी रेले में बह गई। हालात इंतहाई खराब। पाक ईरान सरहदी इलाके ज़ेरे आब। कोस्टल हाईवे के जरिए कराची से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। तलबंदीन में रेला शहर में दाखिल। मुतासरा इलाकों में पाक फौज का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश जारी। इस्लामाबाद रावलपिंडी में बादल जमकर बरसे। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी वक्फे वक्फे से बारिश। नशीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। बाज़ मकामात पर बिजली का तरसीली निज़ाम। मुतासर होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना। महकमा मौसमियात की बारिशों का सिलसिला जारी रखने की पेशगोई। जिला मियांवाली के कस्बे कंदिया के साहिली इलाके में दरियाए सिंध की तबाही। चश्मा कचा शाहनवाज वाला में पानी का कटाव शिद्दत इख्तियार कर गया और अब तक 200 एकड़ से जायद ज़रई अराजी और मकानात दरियाई कटाव निगल चुका। तूफानी बारिशों के बाद अमारात के एयरपोर्ट्स पर परवाजों की बंदिश। कराची एयरपोर्ट पर बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफिरों की लंबी लाइनें। इमिग्रेशन और कस्टम काउंटर पर रश। उम्रा ज़ायरीन भी शामिल। और इंग्लैंड के मुअम्मर तरीन साबिक टेस्ट क्रिकेटर रोमैन सुबारो इंतकाल कर गए। रोमैन सुबारो ने 13 टेस्ट मैचेस में इंग्लैंड की नुमाइंदगी की थी। साबिक टेस्ट क्रिकेटर इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड के भी सरबराह रह चुके हैं।